अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से हो। आज हम बात करेंगे इस्तग़फ़ार के फ़वाइद के बारे में। 11 वो फ़ायदे इस्तग़फ़ार के जो शायद आप में से बहुत से लोग ना जानते हों, वो फल जो हमें इस्तग़फ़ार करने से मिलता है। एक बात मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि इस्तग़फ़ार सिर्फ आपके गुनाह नहीं मिटाता। जी हाँ, इस्तग़फ़ार सिर्फ आपके गुनाह नहीं मिटाता, बल्कि उन गुनाहों की वजह से आपकी ज़िंदगी पर जो नेगेटिव असरात वाज़ह हो रहे हैं, या वो तकलीफ़ या वो मसाइब जो आपके गुनाहों की वजह से आपको देखने पड़ रहे हैं, वो कॉन्सिक्वेंसेस भी इस्तग़फ़ार ख़त्म कर देता है। हम समझते हैं कि हमारे गुनाहों का हमारी ज़िंदगी पर कोई असर नहीं होता, लेकिन हमारा एक एक गुनाह हमारा एक एक दिन तबाह कर देता है और हमें इस बात का अंदाज़ा भी नहीं होता। कुछ असरात या कुछ कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे हैं जो हम अपने गुनाहों की वजह से आखिरत में देखेंगे, लेकिन कुछ असरात ऐसे हैं जो हमें रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी में, अपने दिनों में देखने पड़ते हैं गुनाहों की वजह से। बहुत सी ऐसी महरूमियाँ जो हमारे गुनाह हमारे सामने लेकर आती हैं, बहुत सी बंदिशें, बहुत से ब्लॉकेजेस जो हमारी ज़िंदगी में रोनुमा हो रहे होते हैं, उनकी सबसे बड़ी वजह हमारे गुनाह होते हैं। और इस्तग़फ़ार के बेनिफिट्स के साथ मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसी स्टोरी जिसमें एक खातून पूरे दिन में 10,000 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ लिया करती थी। आपके बहुत से कमेंट्स और मैसेजेस में ये बात सुनने में आती है कि मैं तो दिन में 7,000 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ लेती हूँ, मैं 12,000 मरतबा पढ़ लेती हूँ। कई लोगों ने इससे भी ज़्यादा 30,000 मरतबा भी रिपोर्ट किया है कि मैं इस्तग़फ़ार पढ़ लेता हूँ या पढ़ लेती हूँ। सो आप जानना चाहते हैं कि अगर आप इतनी तादाद में इस्तग़फ़ार पढ़ रहे हैं तो उसका आपकी ज़िंदगी पर या आपके दिन पर क्या असरात मरतब हो रहे हैं। इस्तग़फ़ार सिर्फ हमारी ज़िंदगी को बदलता नहीं है, यानी ये सिर्फ आपके गुनाह तो मिटा नहीं रहा, लेकिन जो भी कॉन्सिक्वेंसेस आपके गुनाहों की वजह से मरतब हुए हैं, ये उनको भी कम कर देता है या ख़त्म कर देता है। ये डिपेंड करता है कि आप कितनी शिद्दत से या कितनी आजिज़ी और ख़ूबसूरती के साथ इस्तग़फ़ार को अदा कर रहे हैं। इस्तग़फ़ार को पढ़ना, एक ख़ास तादाद में पढ़ना, ध्यान के साथ, आजिज़ी के साथ, मोहब्बत के साथ पढ़ना, लेकिन दूसरी तरफ वो है इस्तग़फ़ार जो आप बहुत बल्क में पढ़ रहे हैं, लेकिन आपका ध्यान, आपकी आजिज़ी, आपके ख़यालात उस इस्तग़फ़ार के साथ जुड़े हुए नहीं हैं, तो वो इस्तग़फ़ार आपका ज़ाया जाता है। ये बात सिर्फ इस्तग़फ़ार के साथ नहीं जुड़ी, बल्कि ये हर उस अमल, उस कलाम के साथ जुड़ी है जिसमें आपने ध्यान नहीं लगाया या आपने अपनी मोहब्बत नहीं डाली। वहीं पर आपने अगर एक नंबर सेट कर लिया है कि मैं इतना इस्तग़फ़ार पढ़ूंगी या पढ़ूंगा, और आपने अपनी पूरी ताकत, अपनी कुव्वत, अपना ध्यान, अपनी मोहब्बत उस इस्तग़फ़ार के साथ डाली है, तो याद रखिए कि अल्लाह ताला के नज़दीक वो अल्फाज, वो कलाम, वो इस्तग़फ़ार बेहद महबूब है, और अल्लाह ताला उस इस्तग़फ़ार की बना पर आपकी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव चेंजेस रोनमा करता है। कई लोगों को मैंने ये भी कहते सुना है कि मैं एक अरसे से, यानी कई साल, वो कहते हैं कि मैं इस्तग़फ़ार कर रही हूँ या कर रहा हूँ, लेकिन मेरी ज़िंदगी में कोई असर मरतब नहीं हुआ। तो मेरा ऐसे लोगों से ये सवाल है कि जब आप इस्तग़फ़ार कर रहे थे तो आपका ध्यान क्या अपने कलाम की तरफ था, या अपने रब की तरफ था, या उस मोहब्बत की तरफ था जो मोहब्बत आप अपने रब से पाना चाहते हैं। आपने इस्तग़फ़ार को सिर्फ और सिर्फ अपनी हाजात पूरी करने के लिए पढ़ा है। आपने अपने ज़हन में ये रखा है कि मैं इतनी तादाद में इस्तग़फ़ार पढ़ूंगी सिर्फ अपना ये मकसद हासिल करने के लिए, और जब मुझे ये मकसद हासिल हो गया तो मैं ये कलिमात पढ़ना छोड़ दूंगी। अगर आपने इस नियत के साथ इस्तग़फ़ार पढ़ा है तो यकीन जानिए आपकी ज़िंदगी पर वाकई कोई असर मरतब नहीं होगा। याद रखिए, वो इंसान जो इस्तग़फ़ार को इस नियत के साथ पढ़ रहा है कि वो इस्तग़फ़ार के असरात की वजह से मुश्किल हालात से भी टकरा जाएगा और उनका सामना कर लेगा, क्योंकि वो ये बात जानता है कि अल्लाह ताला इस इस्तग़फ़ार की बना पर उसका साथ भी देगा और उसे अपनी शील्ड में, अपनी हिफाजत में भी रखेगा। तो याद रखिए, ऐसा इंसान किसी भी मुश्किल से घबराता नहीं है, और इवेंचुअली, या आप ये कह लिए कि ऑटोमेटिकली
وہ اثرات جو اس کی زندگی کو خراب کر رہے ہیں وہ خود بخود ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. بے شک اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی طاقت انوالو ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا وعدہ کیا ہے کہ تم توبہ کرو، تم استغفار کرو، میں تمہیں ایک خوبصورت اور اچھی زندگی عطا کروں گا. کیسے ممکن ہے کہ اللہ آپ کا رب، آپ کا پیدا کرنے والا آپ سے یہ وعدہ کرے اور وہ وعدہ آپ کو اپنی زندگی میں مرتب ہوتا ہوا نظر نہ آ رہا ہو، اگر آپ نے اسی طریقے سے استغفار کیا ہے جیسا آپ کا رب آپ سے حق رکھتا ہے. اور چونکہ استغفار آپ کا دل صاف کرتا ہے، آپ کے دل کو پیوریفائی کرتا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ انسان جو استغفار کرے اس نیت کے ساتھ جو میں نے ابھی بتائی ہے اور اس کا دل نیک ہو، صاف ہو، پیور ہو، تو ممکن ہی نہیں کہ وہ انسان ایک اچھی زندگی کو، خوشگوار زندگی کو اٹریکٹ نہ کرے. خاتون کا واقعہ ہے کہ وہ دن میں 10,000 مرتبہ، یعنی انہوں نے اپنا یہ ٹارگٹ رکھا ہوا تھا کہ وہ 10,000 مرتبہ لازمی استغفار پڑھا کرتی تھیں. مڈ ایج خاتون تھی، نہ بہت جوان تھی نہ بہت بوڑھی تھی. شی واز اے مڈ ایج وومن، اور وہ دن میں 10,000 مرتبہ استغفار پڑھا کرتی تھی. جو اثرات انہوں نے اپنی زندگی میں دیکھے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں. سب سے پہلے میں یہاں آپ کو بتا دوں کہ وہ خاتون بیوہ تھیں. اپنی جوانی میں ہی وہ بیوہ ہو گئی تھی اور بہت چھوٹے بچوں کو لے کر انہیں سیپریٹ کرائے کے مکان میں رہنا پڑا. انہوں نے اپنی زندگی میں استغفار کو شامل کیا جب ان کی زندگی بہت زیادہ مشکل ہو چکی تھی، ان کے لیے گھر کو چلانا مشکل ہو گیا تھا. انہوں نے استغفار کا ایک ٹارگٹ سیٹ کیا اور وہ پورے دن میں بہت دھیان لگا کر، بہت خلوص اور محبت کے ساتھ اس استغفار کو ادا کیا کرتی تھی. تو ایونچولی اللہ تعالیٰ نے اس استغفار کا پھل انہیں دینا شروع کیا، اور وہ یوں تھا کہ جیسے جیسے ان کے بچے جوان ہوتے گئے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اسباب پیدا کرنے شروع کر دیے. ان کے رزق کے دروازے کھلنے لگے، ان کی زندگی میں برکت واپس لوٹ آئی. کہ بیٹوں کو بہت اچھی جگہ پر جابس مل گئیں، ان کی بیٹیوں کی بہت اچھی جگہ شادی ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے انہیں صحت کی دولت سے مالا مال کیا اور اس کے ساتھ دنیاوی دولت سے بھی مالا مال کر دیا. گو کہ کوئی ایسا دکھ بچا نہیں جو انہوں نے اپنی زندگی سے ختم ہوتا نہیں دیکھا، اور آج تک انہوں نے استغفار کی اس عادت کو چھوڑا نہیں. یعنی انہوں نے اس نیت کے ساتھ استغفار نہیں پڑھا تھا کہ میں اپنا وقت بدلنے پر یا اپنے حالات بدلنے پر استغفار کو چھوڑ دوں گی. جیسے آپ میں سے بہت سے لوگ میسیجز میں پوچھتے ہیں کہ ہم نے کتنے دن استغفار پڑھنا ہے. یاد رکھیے، استغفار ایک ایسا عمل نہیں ہے جسے چھوڑا جائے یا جس کی یہ نیت کی جائے کہ اسے ہم اتنے دن پڑھ کر تو چھوڑ دیں گے. یہ ایک کنٹینیوس عمل ہے، ایک کنٹینیوس شیلڈ ہے جو آپ نے اپنے ارد گرد بنائی رکھنی ہے اور استغفار کے عمل کو کرتے رہنا ہے. اگر آپ اپنی نیت کو، اپنی روح کو، اپنی سول کو اللہ تعالیٰ کے کلام کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں اور اس نیت کے ساتھ پڑھتے رہتے ہیں، اس کلام کی بدولت، اس کے عوض اللہ تعالیٰ مجھے نوازے گا، تو یاد رکھیے ایسی نیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ نوازتا ہے. لوگوں کا یہ سوال کہ میرے اسباب نہیں ہیں، تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کو اسباب کی ضرورت نہیں، وہ اسباب پیدا کرنے والا ہے. ہماری عقل وہاں تک نہیں سوچ سکتی جہاں سے اللہ تعالیٰ کی حکمت شروع ہوتی ہے. اسی لیے اپنے ذہن پر زور ڈالے بغیر ان کلام کو پڑھنا شروع کیجیے اور اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے. ان گناہوں کو ایوائڈ کیجیے جو آپ کے اختیار میں ہیں اور جنہیں آپ ایوائڈ کر سکتے ہیں. اور باقی کے گناہ مٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں استغفار سے نوازا ہے. الحمدللہ. جزاک اللہ خیر.